दिसंबर भी गया। दिसंबर की पहली बारिश और ठंडी हवाओं से मौसम खुशगवार। मुल्तान, डीडी खान, रहीम यार खान, उच्च शरीफ, सरगोदा समेत सराइकी खित्ते में सर्दी बढ़ गई। जनूबी पंजाब में सुरमई बादलों के डेरे, सियासी मुकाम फोर्ट मनरू की दिलकशी में इजाफा। बादलों में ढके पहाड़ी सिलसिले और हरियाली ने कुदरती मनाजिर को दिलफरेब बना दिया। महकमा मौसमियात की 24 घंटों में वक्फे से बारिश की पेशगोई। मुल्तान में बारिश के बाद खाने पीने का शौक। जोबन पर बारिश की रिमझिम, गर्मा गर्म समोसे कोई हाथ रोक ना पाए। चनी और चटनी के साथ समोसे भी खाएं और घर वालों के लिए भी पैक करवाएं। उधर चाय की दुकानों पर शहरियों के डेरे। सर्द मौसम में गर्मा गर्म चाय की चुस्कियां और गपशप से मौसम का मजा दोबारा किया। मौसम सरमा का भरपूर और लजीज लुत्फ उठाने के लिए हलवा जात का खास मुकाम। सर्दियों के मौसम में मकबूल तरीन हलवा गाजर का हलवा करार। जनूबी पंजाब की ठिठुर सी सर्दी और गरम गरम गाजर का हलवा शहरियों की तवज्जो का मरकज बन गया। डीडी खान में वक्फे से बूंदाबांदी। माहिरीन ज़राअत ने बारिश को फसलों के लिए बेहतरीन करार दिया। डायरेक्टर ज़राअत तौसी मेहर आबिद हुसैन कहते हैं बारिश होने से फसलों को फायदा होगा। हुकूमत चौबारा तहसील को आफतजदा करार देकर कर्जे मुआफ करे। बहावलपुर में कोरोना वायरस की दूसरी लहर की बिगड़ती सूरत हाल। मजीद 4 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन लगा दिया गया। HBL रीजनल ऑफिस, न्यू सादी कॉलोनी, अलनूर गार्डन में स्मार्ट लॉकडाउन। महकमे सेहत की सिफारिशात पर इंतजामिया ने मुतल्लिका इलाके सील कर दिए। मुल्तान में कोरोना SOPs पर अमल दरामद कराने के लिए ज़िला इंतजामिया मुतहर्रिक। हुकूमती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ। मुतादी दुकानदारों को 15,000 से ज़ायद जुर्माने आए। लोधरा में स्मोक का खतरा सर उठाने लगा। मज़ाफाती इलाकों में नाक, गले और फेफड़ों के अमराज में इजाफा। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में यौमिया 35 से 40 मरीज आने लगे। एहतियाती तदाबीर से मौसमी अमराज से बचा जा सकता है। डॉक्टर्स का एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा। स्मोग और धुंध के मौसम में गाड़ी चलाना खतरनाक। सादिकाबाद मोटरवे पुलिस की जानिब से महफूज सफर के लिए आगाही मुहिम शुरू। मोटरवे पर सफर करने वाली छोटी बड़ी गाड़ियों पर रिफ्लेक्टर्स चस्पा कर दिए गए। ड्राइवर्स को स्मोग और धुंध के मौसम में मोटरवे पर सफर करने पर एहतियात बरतने की हिदायत। बहावलपुर में स्मोक की रोकथाम के लिए कार्रवाइयां। महकमा ज़राअत फसलों की बाकियात को जलाने वालों के खिलाफ मुतहरिक। अब तक 37 किसानों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए गए। 13 दिसंबर का जलसा पाकिस्तान की तारीख का बड़ा जलसा होगा। सरगोदा में सदर पंजाब मुस्लिम लीग नून राना सनाउल्लाह का दावा। खिताब में बोले आज तंजीमी इजलास में भरपूर वर्कर्स कन्वेंशन में तब्दील होगा। फैसलाबाद, साहिवाल, गुजरावाला डिवीजन के कन्वेंशन किए। 50,000 से ज्यादा लोग यहां से जाएंगे। हम गिरफ्तार भी हुए तो जिदोजहद आखिरी हद तक होगी। सरगोदा में फैसलाबाद रोड पर मरकजी सेक्रेटेरिएट में मुस्लिम लीग नून का वर्कर्स कन्वेंशन। मुस्लिम लीग नून सदर पंजाब राना सनाउल्लाह की आमद। लीगी कारकुनान ने भरपूर इस्तकबाल किया। फूलों की पत्तियां निछावर। जनरल सेक्रेटरी सरदार अवैस लगारी, डिप्टी जनरल सेक्रेटरी मलिक ज़ेशान समेत दीगर अहम शख्सियात और कारकुनान की शिरकत। रहीम यार खान में लीगी डिवीजनल सदर और MNA नूरुल हसन तनवीर की सदारत में इजलास का इनेकाद किया गया। PDM जलसे में शिरकत के हवाले से इंतजामात का जायजा लिया। मरकजी डिप्टी जनरल सेक्रेटरी PMLN बलीगुर रहमान समेत दीगर की शिरकत। नूरुल हसन तनवीर ने पार्टी क़यादत के हुक्म पर इस्तीफा देने का इंदिया दिया। ऑपोजिशन कभी भी असेंबली से इस्तीफा नहीं देगी। मुल्तान में तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी का दावा। बोले इस्तीफा देना मौलाना फजलुर रहमान की ख्वाहिश है। कोई इस्तीफा नहीं देगा। ऑपोजिशन ने इस्तीफे दिए तो आइन के मुताबिक इलेक्शन करवाएंगे।
اللہ اکبر اللہ اکبر۔ سی سی پی او لاہور شیخ محمد عمر کی ہمشیرہ کا نماز جنازہ کانپور فیضان مدینہ میں ادا۔ سی سی پی او کے بھائی ڈائریکٹر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام بہاولپور شیخ محمد امین، لیگی ایم این اے شیخ فیاض الدین، ایم پی اے حاجی محمد ارشد، جنرل سیکریٹری غلہ منڈی آڑھتیاں احمد سبحانی، معروف قانوندان خواجہ محمد زاہد ایوب اور سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت دیگر کی شرکت۔ تبلیغی جماعت کے امیر اور عظیم مبلغ مولانا عبید اللہ کی نماز جنازہ وہاڑی میں ادا۔ ایم این اے طاہر اقبال چودھری، ایم پی اے میاں ثاقب خورشید، ایم این اے ساجد شاہ، علماء کرام، سیاسی شخصیات، سرکاری ملازمین اور اساتذہ سمیت دیگر کی شرکت۔ حکومتی احکامات کی دھجیاں بکھیرنے والوں کے خلاف گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ۔ ڈی سی ڈی جی خان کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز کی زیر صدارت اجلاس، بولے افسران ایس او پیز کا جائزہ لینے فیلڈ میں نکلے۔ سرکاری اور نجی دفاتر، تعلیمی اداروں، مارکیٹس اور دیگر مقامات پر ایس او پیز پر عمل درآمد کرایا جائے۔ عوامی مسائل کے حل میں کوتاہی اور عدم دلچسپی برداشت نہیں ہوگی۔ کمشنر ڈی جی خان ڈاکٹر ارشاد احمد کا 2 ٹوک اعلان۔ شہر کے مختلف علاقوں کے دورہ کیا اور صفائی سمیت دیگر معاملات کا جائزہ بھی لیا۔ کسی کو انسانی جانوں سے کھیلنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ڈی سی ملتان عامر خٹک کی زیر صدارت کوالٹی ڈرگ کنٹرول بورڈ کا اجلاس۔ جعلی اور غیر معیاری ادویات کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا حکم دیا گیا۔ 33 کیسز میں سے 27 کیسز ڈرگ کورٹ بھجوا دیے گئے۔ سیوریج شکایات کا فوری ازالہ کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر خانیوال کے ضلعی افسران کو احکامات۔ ڈپٹی کمشنر کا لاہور موڑ پر بلا اجازت بس اڈے کی تعمیر پر اظہار برہمی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کو سیکریٹری آر ٹی اے کی جواب طلبی کے احکامات۔ رحیم یار خان میونسپل کارپوریشن عملے کا انوکھا کارنامہ۔ عملہ نفیس کالونی میں گٹروں کی صفائی کے بعد گندگی گلی نمبر 1 میں پھینک کر چلا گیا۔ شہریوں کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ادھر ملتان کے متعدد علاقوں میں گندگی کے ڈھیر، صفائی عملے کی ہڑتال ختم ہونے کے باوجود متعدد علاقوں کی صفائی نہ ہوئی۔ بورے والا میں سیوریج کا منصوبہ التوا کا شکار۔ فنڈز کی عدم دستیابی کے باعث منصوبہ 6 سال بعد بھی مکمل نہ ہو سکا۔ سیوریج کے مسائل میں اضافہ، گٹر ابل پڑے، شہری پریشان۔ محکمہ پبلک ہیلتھ نے منصوبے کی تکمیل فنڈز کی دستیابی سے مشروط قرار دے دی۔ خانیوال کے نواحی گاؤں 120-15L میں سیوریج سسٹم ناکارہ۔ رہائشی آبادی کے قریب گندے پانی کے جوہر سے تعفن پھیلنے لگا۔ زیر زمین پانی بھی مضر صحت، شہری مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ مکینوں کا اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ وہاڑی میں انتظامیہ کی نااہلی کے باعث پارک اجڑنے لگے۔ خانیوال روڈ پر بنایا جانے والا فیملی پارک خستہ حال، جھولے غائب، پودے سوکھ گئے، پارک کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگے۔ شہریوں کا انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ چشتیہ میں سبزی منڈی روڈ خستہ حالی کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار، جگہ جگہ گڑھے پڑ گئے۔ شہریوں کو مشکلات کا سامنا، آئے روز حادثات معمول بن گئے۔ علاقہ مکینوں کا روڈ کی تعمیر مکمل کروانے کا مطالبہ۔ ڈیرہ غازی خان کے لیاقت بازار میں تجاوزات کی بھرمار۔ ریڑھی بانوں اور رکشے والوں نے بازاروں میں اڈے بنا لیے۔ ٹریفک کی روانی متاثر، شہری پریشان۔ انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ سرگودا کی خوبصورتی میں اضافہ کیسے ہوگا؟ پی ایچ ای عملے کی نااہلی، متعدد چوراہوں کی خوبصورتی کا کام نامکمل۔ شہریوں کے انتظامیہ سے منصوبوں کی فوری تکمیل کا مطالبہ۔ کس قانون کے تحت پرانے کرایہ داروں کا کانٹریکٹ ختم کیا گیا؟ میونسپل کمیٹی میلسی کی 432 دکانوں کی نیلامی کے خلاف تاجروں کا احتجاج۔ مسائل کے حل کے لیے ایم این اے اورنگزیب خان کا تاجروں سے اظہار یکجہتی۔ کہا کہ دکانوں کی نیلامی روک دی گئی ہے، نئے شیڈول کے مطابق دوبارہ کرایوں کی اسیسمنٹ کی جائے گی۔ لودرا میں موٹر سائیکل میکینک استاد حیوان بن گیا۔ بستی درخان والا میں 15 سالہ لڑکے سے مبینہ بدفعلی،
पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं। उधर लिया चौक आसू में 2 उबाशों की 11 साल बच्चे से बदफेली। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी। नाजायज ताल्लुकात के शुबे ने एक और हंसता भसता घर उजाड़ दिया। विहाड़ी बाबा नादिर वली में गैरत के नाम पर शोहर के हाथों बीवी का कत्ल। मुल्जिम लियाकत अली ने आसिया बीबी को टोके के वार करके कत्ल कर दिया। 7 सुगरा बीबी शदीद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल। पुरानी दुश्मनी या मामला कोई और। कबीरवाला मुल्तान रोड पर THQ अस्पताल के सामने नामालूम मोटरसाइकिल सवारों की कार पर फायरिंग। एक शख्स जाम हक, एक शदीद जख्मी। DPO रहीम जार खान असद सरफराज का पुलिस पब्लिक स्कूल का दौरा। स्कूल की अपग्रेडेशन के लिए इमारत का जायजा लिया और क्लासरूम, लाइब्रेरी, कंप्यूटर और साइंस लैब का मुआयना किया। DPO ने स्कूल की इमारत की अपग्रेडेशन के लिए तजावीज मांग ली।